76 से जायद अफराद पानी में बह गए। एक ही खानदान के कई अफराद लुकमा अजल बन गए। बहुत सी लाशें निकाली गई, कई लापता हैं, कई की तलाश जारी है। हुकूमत क्या कर रही थी? आपका इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ है? आपके पास इक्विपमेंट क्या है? उस रोज आपने क्या किया जब लोग कई घंटे आपका इंतजार करते करते दरिया बुर्द हो गए, लुकमा अजल बन गए? वही घड़ी घड़ाई कहानियां है कि दफा 144 नाफिज कर दी गई थी, लोग वहां पर पहुंच गए, लोगों की अपनी गफलत थी। हम क्या करते हैं, हमने तो बड़ी जल्दी रेस्क्यू के लिए लोगों को भेजा था, लेकिन पानी का बहाव इतना तेज था हम कुछ ना कर सके। आपके हेलीकॉप्टर्स कहाँ थे? वेदर फोरकास्ट को आप नहीं देखते हैं? दुनिया भर में हर दिन का वेदर बताया जाता है, अलर्ट्स जारी किए जाते हैं और इस बात को यकीनी बनाया जाता है कि जहां पर ऐसी आफत आ रही है, बारिशें तेज हो रही हैं, सैलाब आ रहे हैं या कहीं जल्जले आने वाले हैं, लोग उससे दूर रहे। आपने दफा 144 नाफिज कर दी। हमारे लोग तो इस तरह से ध्यान नहीं देते हैं उस जानिब। कोई और इंतजाम था? जहां पर पानी का बहाव ज्यादा होना था, क्या कोई एहलकार मौजूद थे जो लोगों को वहां जाने से रोकते? क्या उनको जोर जबरदस्ती रोका जा सकता था या नहीं रोका जा सकता था? यहाँ पर और लोगों ने सड़कों पर निकलना हो तो आपके डंडे सोटे निकल आते हैं, आप लोगों को मारने लगते हैं। जहां पर उनकी जानों के जाने का खदशा और खतरा मौजूद था, हुकूमत कहाँ थी? और अब आपने कमेटी बना दी है, वो इंक्वायरी करेगी, लोगों को मुअत्तल किया जाएगा, लेकिन क्या होगा? वो जो चली गई वो वापस आएंगे? जो इस वक्त बाप, कुछ बच्चे, कुछ लोग दुहाइयां दे रहे हैं, जो लोगों ने अपनी आंखों से मनाजिर देखे हैं, जो फुटेजेस हमने देखी हैं, जो हमारे दिमागों से निकल ही नहीं पा रही, जो ट्रॉमा क्रिएट कर रही हैं, वो भुला पाएंगे? वो लोग जो इस दुनिया से चले गए उनको आप वापस ला पाएंगे? ये आपकी इंक्वायरियां, ये मुअत्तली और अब आपके बयानात किसी काम के नहीं है। खुदा का खौफ कीजिए, कोई शर्म कीजिए, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बना लीजिए। ये ब्लेम गेम मत कीजिए कि अवाम ने ऐसे कर दिया, अवाम को ख्याल करना चाहिए। ठीक है, अवाम को ख्याल करना चाहिए, लेकिन अगर वो नहीं करती तो आपके पास क्या इंतजामात? कोई जवाब नहीं है। कई सालों से यही सवालात है जिनको दोहराया जाता है, इसी तरह की फुटेजेस सामने आती रहती हैं और होता कुछ नहीं है। सिर्फ बातें की जाती हैं, बड़े बड़े दावे किए जाते हैं और बिलाखिर अवाम इसी तरह से अपनी जानें गंवाते रहते हैं। वो फुटेज जिसमें एक ही घर के कई अफराद मौजूद थे, जो कई जगह पर बताया जा रहा है 13 है, कोई कहता है 15 है, कोई कहता है 18 है, लेकिन वाज़े तौर पर 13 से ज़ायद अफराद उस फुटेज में देखे जा रहे हैं। आप ये देखिए, दूसरे किनारे पर जो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उनकी बेबसी आप देखिए। इतनी तेज लहरें हैं कि वो कुछ भी नहीं कर पा रहे। वीडियो बन रही है, एक एक करके घर के लोग उस पानी में जा रहे हैं। बाप ने बेटे से क्या कहा होगा, बच्चों ने क्या बात की होगी, कैसे उम्मीदों यास के दरमियान होंगे, कैसे खौफ होगा, कैसे उनके हाथों से छूटे होंगे। बेबसी की तस्वीर है। पूरी वीडियो तो मैं देख नहीं पाई, एक तस्वीर ही मैं देख पाई हूँ, जिसके बाद दिल दहल के रह गया। उस पर बात करने के लिए अल्फाज समझ नहीं आते, लेकिन हुकूमत की समझ नहीं आती, जो ये सब कुछ देखने के बाद भी बड़ी ढिठाई से वो बयानात दे रही है जी कि फुटेज में इतने बजे वो नाश्ते के लिए निकले थे, इतने बजे वो तस्वीर लेने की गर्ज से वहाँ चले गए, हमें इतने बजे कॉल आई, फिर रेस्क्यू टीम पहुंची। आपकी टीम पहुंच के वहाँ कर क्या रही थी? इक्विपमेंट तो नहीं है। एक आप देखें तख्ता सा है, उस तख्ते पे आप कितने लोगों को बचाएंगे? वो हेलीकॉप्टर जो आपके कोई दौरे हो, विजिट हो, फौरन हरकत में आता है और कहीं से कहीं पहुंच जाता है, वो क्यों नहीं पहुंचा? क्योंकि वहां पर इमदाद के लिए सिर्फ हेलीकॉप्टर ही काम आ सकता है। क्यों हमारे इदारे इतने नाअहल हैं? क्यों ये फेलियर हमें बार बार देखना पड़ता है? क्यों हमें जाने गंवानी पड़ती है? अब सियालकोट में जहां पर मेरे सहाफी भाई वहां गए, जहां से एक घर से जत्थे उठ रहे हैं और रोज उठ रहे हैं क्योंकि लाशें मिल रही हैं, उनको लाया जा रहा है, उनका जनाजा पढ़ा जा रहा है, उनको दफनाया जा रहा है। उस पूरे इलाके की सूरत हाल आप देखिए, और मीडिया और सोशल मीडिया चीख चीख कर आपसे सवाल कर रहा है, लेकिन आपके पास कोई जवाब नहीं है। लोग ये भी कह रहे हैं कि अवाम को एहतियात करनी चाहिए। मैं ये नहीं कहती कि आप एहतियात छोड़ दें और सारा जिम्मा हुकूमत पर डाल दें। ठीक है, आप एहतियात करें, आप खुद भी देख कर जाएं, लेकिन हमारी मासूम अवाम है, बहुत से लोग तो जिनको मालूम ही नहीं है इन सब चीज़ों का कि इसकी मालूमात हासिल कैसे की जाए, वो क्या करेंगे, वो कहाँ जाएंगे? अब इसका कोई जवाब नहीं होगा हुकूमत के पास हमेशा की तरह। और जी अब वो बता रहे हैं कि जी हमने दफ़ा 144 नाफिज कर दी थी। बहुत से लोग जो वहाँ जाते थे उस रोज़ भी वहाँ पर उनको रोकने के लिए अमला मौजूद था। कहाँ था वो अमला? हमें तो कोई दिखाई नहीं दिया। वहाँ पर एक किनारे पर आप देखें, उस तस्वीर के अंदर लोग मौजूद हैं जिन्होंने ये वीडियो भी रिकॉर्ड किया है, और समंदर के बीचों बीच एकदम से रैला आया है और उसमें वो पूरा ख़ानदान बह के चला गया। किस तरह बेबसी की वो तस्वीर है, उसको बयान नहीं किया जा सकता। अब आप एसी को मुअत्तल कर दें, एडीसी को मुअत्तल कर दें। पहले कोई और बयान दिया गया एसी साहिबा की जानिब से, फिर कोई और बयान दिया गया। रेन एमरजेंसी होती है मुल्कों पे, हमने कभी रेन एमरजेंसी नहीं देखी। अभी मॉनसून शुरू हो गया, आज भी बहुत शदीद बारिशें आई हैं। इवन कराची में भी
سمندر میں تو غیانی آ گئی ہے، بہت سی جگہ پر سیلاب آ چکا ہے، بہت سی جگہ پر سیلاب کا خطرہ ہے، تو مقامی جو انتظامیہ ہے اس نے کیا کیا ہے؟ کوئی جواب نہیں ہوا۔ بہت سے گھر ڈوب گئے ہیں، بہت سی چھتیں ٹوٹ گئی ہیں، بہت سے لوگ بے گھر ہو گئے ہیں، بہت سے لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں، لیکن حکومت نے نہ کچھ کرنا ہے نہ ہی انہوں نے کیا ہے، اور ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگے گی۔ اس واقعے کے اوپر وہ اپنے بیانات دیں گے، پھر یہ انکوائری بیٹھے گی، اور انکوائریاں جب ہوتی ہیں تو اس کے بعد ہوتا کیا؟ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تھوڑے سے دن گزرتے ہیں، معاملہ رفع دفع ہو جاتا ہے، لیکن جو جانیں چلی گئی ہیں، جن کا نقصان ہوا ہے، ان کا ازالہ تو کوئی نہیں کر سکتا، جانے والوں کو تو کوئی واپس نہیں لے کر آ سکتا۔ تو اس وقت اگر آپ پر تنقید ہو رہی ہے وہ بالکل جائز تنقید ہے، بلکہ مجھے لگتا ہے یہ تو کم تنقید ہے۔ آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں چیزوں کو کہ جناب اتنا وقت لگتا ہے، ہمارے لوگ وہاں پر نہیں پہنچ پائے، اور ریسکیو کی ٹیمیں وہاں پر پہنچی تو ان کے پاس سامان نہیں تھا، لوگوں نے وہاں پر کیا کچھ دیکھا ہے، شاہدین جو چیزیں بتا رہے ہیں، جو ہم تک پہنچ رہی ہیں، وہ تمام جھوٹ ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے کیا؟ اب اس چیز پر آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا، اس کے لیے آپ کو انتظامات کرنے پڑیں گے۔ ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ خیبر پختونخوا کی جانب سے، پی ڈی ایم اے کی جانب سے ایک پورا ایک آپ سمجھے کہ تفصیلات کے ساتھ ایک مسودہ جاری کیا گیا، جس میں نقصانات کی تفصیلات بتائی گئی ہیں۔ نقصانات کی تفصیلات تو ٹیلی ویژن بھی بتا رہا ہے، نقصانات کی تفصیلات تو سوشل میڈیا بھی بتا رہا ہے، اب تو کنٹینٹ کریٹرز اور جو لوگ خبروں کو رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے تو بتانا ہے کہ آپ نے اس نقصان سے بچنے کے لیے، عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے انتظامات کیا کیے ہیں۔ وہ انتظامات کبھی بھی نہیں ہوئے ہیں۔ ملکوں میں ہم نے دیکھا ہے انسانی فطرت ہے، اس کو ایڈونچر بعض اوقات پسند ہوتا ہے، جہاں پر جانے سے روکا جا رہا ہے وہ وہاں پر جانے کی کوشش کرتے ہیں، یا ہم نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات رسک بھی مول لیتے ہیں، لیکن اس رسک کو روکنا حکومت ہی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ سوال حکومت اور ریاست پر ہی اٹھایا جاتا ہے، جو علاقہ وہاں کا ہے وہاں کی انتظامیہ سے ہی سوال کیا جاتا ہے، انہی سے پوچھا جاتا ہے۔ اب عام عوام سے تو سوال نہیں کرے گی، وہ تو یہ ذمہ داری نہیں لیں گے۔ آپ کہتے ہیں لوگوں کو عقل نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، لوگوں نے خود خطرہ مول لے لیا، انہوں نے خود اپنے لیے یہ راستہ چن لیا اور وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ لیکن مجھے بتائیے کہ اس روز اگر آپ کی مشینری کے کوئی لوگ وہاں پر موجود ہوتے، بالکل ویسی ہی سختی کی جاتی جیسے آپ کوئی جب گھر سے باہر نکلتے کوئی ہڑتال کرنا چاہتا ہے، کوئی جلسہ جلوس کرنا چاہتا ہے، تو اس وقت آپ کی پوری مشینری چاہے کوئی بھی شہر ہو پاکستان کا حرکت میں آ جاتی ہے، اور لوگوں کو گھر سے باہر نکلنے بھی نہیں دیا جاتا، ان پر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں۔ پھر آپ کہیں گے یہ سیاسی بات ہے، تو وہ سیاسی معاملے کے لیے جب باہر نکلنا چاہتے ہیں، یہاں پر تو ذاتی معاملہ آ جاتا ہے نا، یہاں آپ نے کیوں دھیان نہیں کیا؟ اور یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ ہر سال ایسے واقعات سامنے آتے ہیں۔ اور پھر عوام سے بھی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ خدا را آپ ایسی جگہوں پر جب جاتے ہیں، حکومت نے کچھ نہیں کرنا ہے، آپ ویدر فورکاسٹ پلیز چیک کر لیجئے، دیکھ لیجئے کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا، اپنی جان کو خطرے مت ڈالیے۔ اس طرح کے سانحات سے آپ خود ایک دوسرے کو بچائیے، خود ایک دوسرے کو تنبیہ کیجئے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ پانی کی لہریں بھی بڑی بے رحم ہیں، چند سیکنڈ میں کیا سے کیا ہو جاتا ہے۔ تو حکومت پر تکیہ مت کریں۔ اس طرح کے واقعات کے بعد ہمارا یہ موقف اور زیادہ ثابت ہوتا ہے کہ ہمیں اس جانب سے کچھ ملنے والا نہیں ہے۔ بعد میں صرف تسلیاں دلاسے دیے جائیں گے، کیا ہوگا؟ جن کے جنازے اٹھے ہیں وہ لوگ تو واپس آنے والے نہیں ہیں۔ تو آپ نے خود ہی احتیاط کرنی ہے۔ ابھی ہم سوال بھی کر رہے ہیں حکومت کو، میں دیکھ رہی ہوں ہر جرنلسٹ اس پر بات کر رہا ہے، سوال اٹھا رہا ہے، ان کو غیرت دلا رہا ہے، لیکن کوئی ان پر کانوں پر جوں نہیں رینگ رہی ہے، کوئی خیال نہیں ہے، کوئی احساس نہیں۔ احساس ہوتا تو یہ اقدامات پہلے کر لیے جاتے۔ عوام کو، میڈیا کو، سوشل میڈیا کو بہت سے ایشوز اس سمیت اس پر بات کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ بہت ہی دکھ ہے، جس خاندان کے اتنے سارے لوگ چلے گئے ہیں ان کے لیے تو یہ الفاظ بے معنی ہیں، اور کیسے صبر آئے گا ان کو۔ اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے، ہم پر رحم فرمائے، اور ہماری حکومت کے دلوں میں کوئی احساس پیدا کرے۔ آمین ثم آمین۔ اجازت دیجیے، ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔